कर्नाटका उर्दू अकादमी के चेयरमैन जनाब मौलाना मोहम्मद अली खाजी साहब का भी पुरजोश इस्तकबाल किया जाता है। इनको गुलदस्ते के साथ रजिस्ट्रार साहब इस्तकबाल कर रहे हैं। इस कारगाह में जनाब शहर के मारूफ शख्सियतें यहाँ मशहूर हैं, तशरीफ़ लाए हैं। जनाब सुहेल बेग साहब, जनाब अयूब अंसारी साहब, जनाब जमील साहब, जनाब माहिर मंसूर साहब, जनाब कलीम साहब अल-अमीन कॉलेज, और हमारे इनका नाम फयाज कुरैशी साहब, और जितने भी अहबाब ख़वातीन यहाँ आए हैं तमाम का हम इस्तकबाल करते हैं। और आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। हमारा नाम जरा एहतराम से लेना, हमारा नाम जरा एहतराम से लेना। बड़े अजीम बड़े बावकार हैं हम लोग, बड़े अजीम बड़े बावकार हैं हम लोग। अब देखिए, किसी भी काम की शुरुआत से पहले पौधा लगाना बहुत ही नेक अमल है और बहुत ही खुशायद अमल है, क्योंकि मैंने महसूस किया है कि आदमी से कई ज़्यादा ये मोहब्बत के हकदार हैं। धूप में रह के साया दिया, पेड़ कितने वफादार हैं। तो जी हाँ, पौधा लगाने के लिए मैं आप लोगों सबको मदऊ करती हूँ, और इस दुआ के साथ कि ये पौधा आगे चलकर उर्दू का एक तनावर दरख्त बने जिसकी शाखें 4 दागे आलम में फैल जाए। जी हाँ, पौधे के लिए जनाब मौलाना मोहम्मद अली काजी साहब और दीगर मौजूद। अभी खबर क्यों आ जाए? अभी थोड़ा पीछे भाई। माहिर साहब आप भी आइए। माहिर साहब इधर। कुरान की आप करता धरता है, आपका अपना दफ्तर है मिनहाजुल कुरान जो है, तो उसके ज़रिए भी आप तालीम को फ़रोग़ देने में लगे हुए हैं। ये एक नया प्रोग्राम उनके पास है जो अंग्रेज़ी किताब यूकी में शाया हुई है मोहतरम अल्लामा ताहिरुल क़ादरी साहब की जानिब से, उसको यहाँ वो उसकी इशाअत उसको फैलाना चाहते हैं। बहुत जल्द वो एक काम करेंगे। बहरहाल ये लोग भी उर्दू ज़बान अदब के साथ साथ तालीम के फ़रोग़ में लगे हुए हैं। मैं आप तमाम का शुक्रिया अदा करता हूँ कि मेरी दावत पर आप लोग यहाँ तशरीफ़ लाए। बहुत बहुत शुक्रिया। शहनशीन पर तशरीफ़ फरमा कर्नाटक उर्दू अकेडमी के चेयरमैन मौलाना मोहम्मद अली काजी साहब, मेहमानान खुसूसी डॉक्टर राही फिदाई साहब, डॉक्टर सैयद नसीम सरगिरो साहब, साबिक चेयरमैन कर्नाटक उर्दू अकेडमी जनाब उस्मान शरीफ और जनाब सैयद अहमद रिजवान साहब, और शाइस्ता यूसुफ साहिबा और अख्तर सैयद खानम साहिबा, और तमाम अकेडमी के अराकीन, और इस एक तरबियती गाह में तशरीफ़ फरमा मोअज़्ज़िज़ तलबा और तालिबात। तो आप सब इस बात से बखूबी वाकिफ़ हैं कि जो आज का जो एक इनॉग्रेशन हो रहा है एक तरबियती गाह के एतबार से हो रहा है। तो मैं सबसे पहले कर्नाटक उर्दू अकेडमी की खिदमत में एक मुबारकबाद पेश करती हूँ कि उन्होंने इस तरह का एक कदम उठाया है। जैसे कि सर ने अभी इसका एक जिक्र किया था कि आप जहाँ पर भी एजुकेशन हासिल करेंगे, क्योंकि आजकल एजुकेशन कमर्शियल बन गया है, आप सभी इस बात से वाकिफ़ हैं। ऐसे सूरत हाल में कर्नाटक उर्दू अकेडमी ने आपसे बिना किसी गर्ज से आपकी तरबियत के लिए इतना शानदार और बेहतरीन तरीके के क्लासेस का इनेकाद किया है। मैं कहती हूँ उनको आपको शुक्रिया अदा करना चाहिए। बखूबी वाकिफ़ हैं, आजकल जितने भी आप UGC नेट के ले लीजिए, IAS के कोचिंग के क्लासेस ले लीजिए, 1 घंटे के लिए वो कितना चार्ज करते हैं पता है आपको जी। खैर, तो इन्हीं चंद चीज़ों को सामने लेते हुए मैं कोशिश कर रही हूँ कि चंद अपने जहन में जो ख्यालात हैं मुंतशिर है उनको जोड़कर आपके सामने पेश करने की कोशिश कर रही हूँ। अदब बराए ज़िंदगी का तस्वुर से हम सब वाकिफ़ हैं। लिटरेचर में आपने पढ़ा होगा क्या है अदब बराए ज़िंदगी, और ये तस्वुर जो दिया था तरक्की पसंद तहरीक ने दिया। उसके बाद हल्का अरबाब ज़ौक़, उसके बाद जदीदियत का रुझान हमारे पास मिलता है। तो आगे चल कर क्या हुआ, अदब बराए अदब का भी तस्वुर मिलता है। अदब बराए ज़िंदगी, अदब बराए अदब, ये सब कुछ हमारे पास मौजूद है, लेकिन ये किसके ज़रिए आ रहा है, कौन है इसके पीछे?
ایک ادیب ہے, ایک شاعر. ایک لٹریچر بنتا ہے تو اس کے لیے شعرا اور ادبا کا ہونا بہت ضروری ہے. وہ نہیں تو لٹریچر بن سکتا ہے کیا؟ نہیں بن سکتا ہے. تو آج آپ جو ہے نومشق ہیں, ابتدائی سطح پر ہے, ایون میں بھی ابتدائی سطح پر ہوں. سیکھنے کے لیے بہت کچھ ہے, اور تربیت گاہ کے ساتھ ساتھ ایک استاد کا ہونا ضروری ہے. اپنے آپ کو ہر فن مولا تو کوئی نہیں ہو سکتا ہے نا. جب تک آپ آ کے پڑھیں گے نہیں, سمجھیں گے نہیں, کیسے تربیت ہو سکتی ہے. تو اس لحاظ سے اکثر کہا جاتا ہے کہ ادیب کیا ہے, سوال ذہن میں ابھرتا ہے. ادب کے ذریعے معاشرے کا آئینہ ہمیں دکھاتا ہے. اکثر ادیب یا شاعر کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جہاں سورج کی نظر نہیں پہنچ سکتی وہاں ایک ادیب یا شاعر کی نظر پہنچ جاتی ہے. اکثر کہتے ہیں کہ ایک ادیب یا شاعر کو بنایا نہیں جا سکتا, بلکہ اس کے پاس ایک خداداد صلاحیت ہوتی ہے. یہ ان بورن ہوتا ہے, پہلے سے ہوتا ہے, لیکن اس کو پہچاننا آپ کی ذمہ داری ہے. اب جب اس کی شناخت بھی ہو رہی ہے کہ میں شاعری کر سکتی ہوں, میں افسانہ لکھ سکتی ہوں, یا کچھ مضمون لکھ سکتی ہوں, یا تنقید نگار بن سکتی ہوں, موخق بن سکتی ہوں, لیکن اس کی تربیت ہونا ضروری ہے, اس کی اصلاح ہونا ضروری ہے. تو یہ ساری چیزیں کہ بشرط یہ کہ اپنی صلاحیت کو پہچانے اور اس کی صحت مند تربیت کریں. اگر معیاری افسانہ نگار بننا ہے, میرے معیاری خلاب آپ کو پیش کرنا ہے, تو اس کے لیے محنت درکار ہے. محنت کے بنا آج دنیا میں کچھ مل رہا ہے کیا؟ نہیں ہے. تو جی میں نے ایک چیز میں نے کتاب میں پڑھی تھی. ایک اچھے شاعر یا ادیب بننے کے لیے سب سے پہلی چیز گہرا مشاہدہ ہے, یعنی آبزرویشن. باریک بینی کے ساتھ آپ کو ہر چیز کو آبزرو کرنا ہوتا ہے. دیکھیے آپ میں سے بہت سارے لوگ یہاں پر جو ہیں, ہر کوئی تو شاعر یا ادیب نہیں ہو سکتا ہے. ہم جیسے لوگ بھی ہو سکتے ہیں جو مضامین لکھتے ہیں, تنقید کرتے ہیں, لیکن ایک شاعر کی نظر الگ ہوتی ہے. وہ ہر چیز کو باریک بینی کے ساتھ دیکھتا ہے. وہ جیسا پیش کرتا ہے ایک آدمی پیش نہیں کر سکتا ہے. تو آپ اگر ایک شاعر بننا چاہ رہے ہیں, ایک ادیب بننا چاہ رہے ہیں, تو آپ کا گہرا مشاہدہ ہونا چاہیے. اس کے تعلق سے جو ہے اعجاز حسین اپنی کتاب ادب اور ادیب میں یوں رقم تراز ہیں کہ ہر اہل قلم کے لیے دیدہ بینا ویسا ہی ضروری ہے جیسا کہ جسم کے لیے روح. بغیر اس کے مطالعہ ناقص رہے گا اور انفرادیت مفقود ہو جائے گی. اس کا مشاہدہ اپنا ذاتی ہونا چاہیے. کوئی زبان اچھا ادیب نہیں پیدا کر سکتی. دیکھیے میں پھر سے اس پہ ٹرسٹ کر رہی ہوں, کوئی زبان ایک اچھا ادیب نہیں پیدا کر سکتی جب تک کہ اس کے خدمت گزاروں کو قوت مشاہدے کے ساتھ ساتھ نقطہ رسی نصیب نہ ہو. اقبال نے اشارہ کیا ہے, بڑی مشکل سے ہوتا ہے وطن میں دیداور پیدا. تو اقبال نے چمن میں دیداور. تو اس طریقے کے مشاہدہ کا آپ کا کیا ہے ہونا بہت ہی ضروری ہے. دیداوری ادیب کو کامیاب بنانے کے لیے بے حد ضروری ہے, جس کا یہ ملکہ جتنا حاصل ہوگا اسی قدر زیادہ اس کو کامیابی کی امید ہوگی. تو اس طریقے سے جتنا آپ مشاہدہ کریں گے, گہرائی میں ڈوبیں گے, اس طریقے سے کہ آپ ایک اچھا ادب پیش کر سکتے. اس کے ساتھ یہ بھی چیز ہم دیکھتے ہیں کہ جب کوئی نومشق ادیب یا شاعر جو ہے ایک شاعری کرنا چاہتا ہے تو اپنے استاد کی تنقید کرتا ہے یا اپنے بڑوں کی تنقید کرتا ہے. تنقید کیجئے, مگر تنقید نقل نہیں بننا چاہیے کہ آپ جو محسوس کر رہے ہیں, وہ جو جذبات ہیں اس کو اس طریقے سے عوام تک پہنچائیے کہ آپ کا پیغام آسانی سے عوام کے سمجھ میں آئے. کیونکہ غالب کے بارے میں بھی کہا جاتا ہے کہ انہوں نے ابتدا میں فارسی میں شاعری کی تھی, تو انہوں نے کیا کہ میری شاعری بہت معیاری ہے کہ آپ لوگ اس کو نہ سمجھ سکے, لیکن بعد میں کیا ہے انہوں نے اردو کی طرف رخ کیا اور آج تک وہ مشہور اور کامیاب ہے. تو شاعری ایسی کیجیے جو عوام کو سمجھ آ سکے, کیونکہ ایک شاعر کے دن کیا کرتا ہے, پیغام دیتا ہے. شعور آپ کی بیدار کرتا ہے یا نہیں, تو وہ اس کا کام ہے. تو اسی طریقے سے میر کے چند اشعار میں نے لکھے تھے. نازو کی اس کی لب کی کیا کہیں, پنکھڑی ایک گلاب کی سی ہے, ہمارے آگے تیرا جب کسو نے نام لیا, دل ستم زدہ کو ہم نے تھام لیا, پتا پتا بوٹا بوٹا حال ہمارا جانے ہیں, جانے ہی نہ جانے گل ہی نہ جانے باغ تو سارا جانے ہیں. تو پھر ایک شعر اسی طرح سے بہت سارے اشعار اردو ادب میں بن جاتے ہیں. تو کہنے کا مقصد ہے کہ سادگی کو اپنائیں, ادیب ہو یا شاعر ہو, سادگی کے ساتھ شعور جو ہے بہت اعلیٰ مقام پر ہونا چاہیے. سادگی کا اس کا مطلب یہ نہیں کہ چند لفظ آپ نے بول دیے, یہ نہیں ہے. شعور کی جو اہمیت ہے اس میں زیادہ ہونا چاہیے. اب شعور صرف نئے لکھنے والوں اور نئے بولنے والے کے لیے ایک مشاعرہ اور تربیتی کارگاہ اور ساتھ ساتھ میں ایک نثری نشست کا اہتمام کیا تھا. اس وقت ہمارے ڈاکٹر سید خدیر نظیم صاحب ہمارے چیئرمین تھے. اس کے بعد اکیڈمی کی تشکیل نہیں ہو پائی, کئی مسئلے آ گئے. اس کے بعد تقریباً 6 سال کے بعد
जो सिलसिला मुनक़ता हो गया था, आज वही सिलसिले को जनाब मुनीर अहमद जामी और कर्नाटक उर्दू अकादमी की सारी टीम ने नए सिरे से जारी किया है। मैं आप तमाम लोगों को मुबारकबादी देता हूँ और बिलखुसूस मुनीर अहमद जामी जिस खुलूस के साथ उस वक्त से हमारा साथ देते आए हुए हैं, आज उसी सिलसिले को अपने तसलसल से बरकरार रखा। मैं आप तमाम लोगों को और बिलखुसूस कर्नाटक के कोने कोने से आए हुए नए कलमकारों को मुबारकबाद देता हूँ कि आपके लिए एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। आप जो कुछ शायरी और नसर के ताल्लुक़ से सीखना चाहते हैं, आपके लिए बहुत अच्छा स्टेज है। मैं कर्नाटक उर्दू अकादमी और इसके तमाम रुकन को मुबारकबाद देते हुए उम्मीद करता हूँ कि ये प्रोग्राम कामयाब हो और आइंदा अकादमी इस तरह के प्रोग्राम का सिलसिला जारी रखे। शुक्रिया। फिदाई साहब, शायर अदीब दानिश्वर, डॉक्टर सैयद खदीर नाजिम सरोग्रोह साहब, साबिक चेयरमैन कर्नाटक उर्दू अकेडमी, हमारे हदील अजीज रजिस्ट्रार साहब, डॉक्टर मौजुद्दीन खान साहब, डॉक्टर अनुपमा पोल साहिबा, कोऑर्डिनेटर बैंगलोर यूनिवर्सिटी डिपार्टमेंट ऑफ उर्दू, जनाब सैयद अहमद रिजवान साबिक रुकन कर्नाटक उर्दू अकेडमी, हमारे तमाम जुमला अरकान, प्रेस, तलबा और तालिबात, इस जलसे की कड़ी आखिरी कड़ी पर हम आ चुके हैं और मैंने ये हदिया तशक्कुर करने की जिम्मेदारी अपनाई है। तो एक शेर जो है उर्दू की नज़र करना चाहूँगी। हिंदुस्तान की बेटी है, हिंदुस्तान की बेटी है, दुनिया कोशां है, दुनिया की शान भी है। कितनी अनोखी मीठी ये उर्दू ज़बान है। अब मैं ज़्यादा वक्त ना लेते हुए मुख्तसर अल्फाज में तमाम हाज़रीन, तमाम मेहमानान खुसूसी को कर्नाटक उर्दू अकेडमी की जानिब से और मैं अपनी दिल की गहराइयों की तरफ से शुक्रिया अदा करूँगी, शुक्रिया अदा करती हूँ। और इंशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे बार बार मौके आए जब हम और आप मिल बैठे, उर्दू के चाहने वाले मिल बैठे। उर्दू के काज के लिए बहुत कुछ काम तो शुरू हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह हमारे सदर साहब की क़यादत में और तमाम अरकान के ताउन, रजिस्ट्रार साहब के ताउन से। दुआ कीजिएगा कि ये कारवां ऐसे ही चलता रहे। इंशाअल्लाह बहुत मंजिल तक पहुंचने में देर तो होगी, लेकिन हम इस कारवान को चलाने में, चलने में बराबर रहेंगे, बराबर शरीक रहेंगे इंशाअल्लाह। हदिये तशक्कुर करता है साज़े दिल काम एक तार, हदिये तशक्कुर करता है साज़े दिल का हर एक तार। 100 ज़बान से आपका 100 बार शुक्रिया। जय हिंद, जय कर्नाटका। खाने का इंतज़ाम है, दोपहर के लंच का इंतज़ाम है। सब हजरात से गुजारिश है कि आप जो है लंच